बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, जब अजीज़ मिस्र की बीवी ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से अपने दरबारियों और दीगर हवारियों की बीवियों और बेटियों से अपने बारे में मलामत सुनी तो उसने जवाब में अपने फ़ैल का जवाज़ पेश करने के लिए चंद खास औरतों को दावत दी। कुरान करीम की सूरत यूसुफ में इरशाद है, तो जब उस औरत ने उनके फरेब का सुना, उनकी तरफ पैगाम भेजा और उनके लिए एक तकियादार मजलिस तैयार की और उनमें से हर एक को एक एक छुरी दी और कहा, उनके सामने निकल। फिर उन्होंने उसे देखा तो उसे बहुत बड़ा पाया और उन्होंने अपने हाथ काट डाले और कहा, अल्लाह की पनाह, ये कोई आदमी नहीं है, ये नहीं है मगर कोई निहायत मुअज़्ज़िज़ फरिश्ता। इस आयत की तफसीर ये है कि जब उन चंद औरतों तक महल के अंदर की ये खबर किसी तरह से पहुंची तो उन्होंने अजीज़ मिस्र की बीवी पर तान और मलामत की कि उसकी नादानी देखो कि वो अपने गुलाम पर फरीफ्ता हो चुकी है और अब तक की मुसलसिल कोशिश और फिसलाने के बावजूद अपने हुसूल मकसद में नाकाम रही है। उसके साथ ही उन औरतों ने अपने हुस्न का और किसी को अपना दीवाना बनाने की चालों में मुहारत का दावा भी किया कि हमारे पास वो मकर हैं कि कोई भी हमारे मकरो फरेब से बचकर नहीं जा सकता। एक गुलाम की क्या मजाल है कि वो बच सके। तो जब अजीज़ मिस्र की बीवी ने उनके मकरो फरेब और चालों का दावा सुना तो उन्हें दावत दी कि तुम भी अपना हुनर आजमा कर देखो। अगर वो किसी एक को भी दिल दे बैठा तो मेरे लिए वजह जवाज बन जाएगी। फिर अजीज़ मिस्र की बीवी ने उनकी चाल की तफसील सुनकर हर औरत को दावत के लवाजमात के साथ खुसूसन एक एक छुरी भी दे दी। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम अजीज़ मिस्र की बीवी के कहने पर शहर की मुंतखब हसीनाओं के सामने आए तो उनमें से हर एक ने उन्हें अपने हुस्न और नाजो अदा से मुतासिर करने की कोशिश की। जब उनकी कोई कोशिश कामयाब ना हुई तो उन्होंने बेबस आशिकों का आखिरी हरबा अपनाते हुए कहा कि अगर तुमने हमारा दिल तोड़ा तो हम खुदकुशी कर लेंगी। ये ऐसा मरहला होता है कि आदमी रहम के जज्बे के हाथों फंस जाता है। कई लड़कियां इसी तरह बर्बाद हुई और कई लड़के भी। जरूरी नहीं कि सब औरतों ने ऐसा किया हो, बहरहाल उनमें से कुछ ने अपने हाथ बुरी तरह से जख्मी करके अपनी खुदकुशी की धमकी दे दी। हुस्न जमाल के साथ इफ़्फ़त व हया के इस पैकर ने इसकी भी परवाह ना की तो वो बोली कि अल्लाह की पनाह, इस शख्स के सीने में आदमी का दिल नहीं, ये तो एक मुअज़्ज़िज़ फरिश्ता है जो इश्क व हुस्न के फितनों से कोई ताल्लुक ही नहीं रखता, जिसे इश्क के मुआमलात से कोई वास्ता ही नहीं। इस पर हमारी खुदकुशी का भी क्या असर होगा। नाजरीन, ये हकीकत है कि फरिश्तों से तशबीह पाक बाजी में दी जाती है, हुस्न में नहीं। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि ऐ मेरे रब, मुझे कैद खाना इससे ज्यादा महबूब है जिसकी तरफ ये सब मुझे दावत दे रही है। मालूम हुआ कि वो औरतें यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखने के लिए नहीं बल्कि दावत गुनाह देने के लिए आई थीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मजीद दुआ की, और अगर तू मुझे उनके मकर फरेब को ना हटाएगा तो मैं उनकी तरफ मायल हो जाऊंगा और जाहिलों से हो जाऊंगा। यानी वो सब औरतें यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने मकर फरेब में फंसाने के लिए आई थीं, ना कि सिर्फ जमाल यूसुफ का दीदार करने के लिए। अल्लाह ताला ने फरमाया तो उसके रब ने उसकी दुआ कबूल फरमाई। उसने उस यानी यूसुफ से उन औरतों का फरेब हटा दिया। अल्लाह ताला ने भी इस दावत की कार्रवाई को उन सब औरतों का मकरो फरेब करार दिया है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जब बादशाह के ख्वाब की ताबीर बताई और बादशाह ने उन्हें बुलवाया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसके कासिद से कहा कि अपने मालिक के पास वापस जाओ और उससे पूछो उन औरतों का क्या हाल है जिन्होंने अपने हाथ काट डाले थे। यकीनन मेरा रब उनके फरेब को खुद जानने वाला है।
یہ آیت خصوصاً قابل غور ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ جہاں بھی عورتوں کے مکر کا ذکر ہے مراد صرف عزیز مصر کی بیوی ہے، دوسری عورتیں چونکہ اس کی ساتھی تھیں اس لیے ان کا ذکر ساتھ آ گیا۔ اب اس آیت پر غور کریں، عزیز مصر کی بیوی نے تو ہاتھ کاٹے ہی نہیں تھے، وہ تو دوسری ہی عورتوں نے کاٹے تھے۔ یوسف علیہ السلام ان کے ہاتھ کاٹنے کو ان کا مکر و فریب قرار دے رہے ہیں۔ بادشاہ نے ان تمام عورتوں کو بلا کر پوچھا، تمہارا کیا معاملہ تھا جب تم نے یوسف کو اس کے نفس سے پھسلایا؟ معلوم ہوا کہ بادشاہ نے بھی ان کے ہاتھ کاٹنے کو یوسف علیہ السلام کے حسن و جمال سے بے خود ہو کر ہاتھ کاٹنے کی بجائے اسے ان کی سوچی سمجھی پھسلانے کی سازش قرار دیا۔ ناظرین، عزیز مصر کی بیوی نے ان خواتین کے سامنے یوسف علیہ السلام کو ورغلانے کا برملا اعتراف کیا اور ڈھٹائی کے ساتھ یہ بھی کہا کہ اگر یہ میری بات نہیں مانے گا تو اسے ذلت کا سامنا بھی کرنا پڑے گا، جیسا کہ سورۃ یوسف میں آیا ہے۔ اس عورت نے کہا، یہ وہی ہے کہ جس کے بارے میں تم نے مجھے ملامت کی تھی، اور بلا شبہ یقیناً میں نے اسے اس کے نفس سے پھسلایا، مگر یہ صاف بچ گیا، اور واقعی اگر اس نے وہ نہ کیا جو میں اسے حکم دیتی ہوں تو اسے ضرور قید کیا جائے گا اور یہ ضروری ذلیل ہونے والوں سے ہوگا۔ عزیز مصر کی بیوی نے ان عورتوں سے کہا کہ یہی وہ پیکر حسن ہے جس کے بارے میں تم عورتیں مجھے کوستی تھیں، اور جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ تمام عورتیں یوسف علیہ السلام کے حسن سے مسحور ہو گئی ہیں اور اسے معذور سمجھنے لگی ہیں تو اپنا دل کھول کر ان کے سامنے رکھ دیا اور کہا کہ ہاں میں نے اسے ورغلایا تھا، لیکن اس نے قطعی طور پر انکار کر دیا اور ذرا سی بھی لچک نہیں دکھائی۔ اس کے بعد عزیز مصر کی بیوی نے شرم و حیا کی چادر ایک طرف پھینک دی اور عشق و مستی کی آخری حدود کو چھوتی ہوئی کہنے لگی کہ میرا اس سے جو مطالبہ ہے اگر اس نے پورا نہ کیا تو اسے جیل میں ڈال دیا جائے گا اور اسے ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، سیدنا یوسف علیہ السلام کے لیے یہ سخت امتحان کا وقت تھا۔ ان کے سامنے ایک طرف معصیت یعنی اللہ کی نافرمانی تھی جس کے نتیجے میں ان کی ہر طرح کی بربادی ہوتی، دوسری طرف مصیبت جو قید کی صورت میں تھی۔ اس امتحان میں اللہ کے خاص بندے کبھی معصیت الہی کو ترجیح نہیں دیتے بلکہ مصیبت کو قبول کر کے خود کو اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ قرآن مجید سیدنا یوسف علیہ السلام کی کیفیت کو یوں بیان فرماتا ہے، اس نے کہا، اے میرے رب، مجھے قید خانہ اس سے زیادہ محبوب ہے جس کی طرح یہ سب مجھے دعوت دے رہی ہیں، اور اگر تو مجھ سے ان کے فریب کو نہ ہٹائے گا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور جاہلوں سے ہو جاؤں گا۔ تو اس کے رب نے اس کی دعا قبول کر لی، پس اس سے ان عورتوں کا فریب ہٹا دیا۔ بے شک وہی سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔